नाज़रीन, इमरान खान ने एक बार फिर जेल के अंदर से वही पैगाम दिया है जो पिछले कई महीनों से देते आ रहे हैं कि कोई डील नहीं होगी, जो कुछ होगा कानून के मुताबिक होगा, आइन को रिस्टोर करें, आइन के मुताबिक होगा, कोई बीच का रास्ता या डील वाला रास्ता मैं इख्तियार नहीं करूंगा। ये शायद सुहेल वड़ायत जैसे जो थिंक टैंक या कॉलमिस्ट अपने आप को समझते हैं, जो उन्होंने कॉलम लिखा था, उनको भी पैगाम है। दूसरी तरफ इमरान रियाज जो हैं, उन्होंने कल एक इंटरव्यू दिया था, उसके अंदर उन्होंने जो बातें उनकी हुई अमेरिका से सलमान अहमद या दूसरे कुछ लोगों ने जो कुछ मामलात या इतराज़ात या कुछ ऐसी मुतज़ाद बातें की थी, उसके ऊपर उन्होंने कहा था गलतफ़हमी हो सकती है। लेकिन बात यहाँ पे रुकी नहीं, अब एक और जंग का आगाज़ हो गया है। इमरान रियाज ने उस जंग के जो सलमान अहमद ने शुरू की है, उसका जवाब भी दिया है, वो भी हम आपको बताएँगे। सबसे पहले आ जाते हैं जी, इमरान खान जो हैं, उन्होंने एक दफ़ा फिर जो जिस तरह वो हमेशा कहते हैं कि जब भी उनके पास कोई डील लेके जाता है, चाहे वो अपना पार्टी के अंदर से हो या फिर वो पार्टी के बाहर से हो या फिर वो कोई सुहेल वड़ायत जैसी कोई शख्सियत कॉलम लिखें और उसके अंदर वो ये कहें कि इमरान खान और पीटीआई को चाहिए कि वो हल्का-फुल्का मौसीकी वाला जो प्रोग्राम है वो चला लें और इस तरह का कोई मसला करके एक दफ़ा वो दोबारा पॉलिटिकली अपने आप को रेलेवेंट कर लें, तो फिर चीज़ें उनके हक़ में भी बेहतर हो जाएँगी। इमरान खान ने शायद ये पैगाम का जवाब फिर एक दफ़ा ये दिया है कि कोई डील नहीं होगी, मैं 1.5 साल से जेल के अंदर हूँ और मैं मज़ीद जेल में रह लूँगा। अगर आपने डील करनी है तो पाकिस्तानी अवाम के साथ करें, जिनके हक़ आपने मारे हैं, जिनके साथ जुल्म किया है, जिसके साथ ज़्यादती की है, लिहाज़ा मेरी तरफ से कोई डील नहीं है। और मज़ीद इमरान खान ने जो रेमिटेंस भेजने की बात है वो दोबारा दोहराई है कि लोग सिर्फ उतने ही पैसे भेजें जितनी लोगों को ज़रूरत यहाँ पर है। जो कोई इन्वेस्टमेंट हो गई, कोई प्रॉपर्टी खरीदनी, कोई गाड़ी खरीदनी, इस तरह की चीज़ें जो हैं उसके ऊपर इमरान खान ने कहा है कि आप रेमिटेंस ना भेजें। 8 फरवरी को लेकर उन्होंने बड़े ही जो है वो सख्त बयानात दिए। उन्होंने कहा कि हमारा 8 फरवरी का मैंडेट छीन कर डाका मारा गया और एक चोर और एक फॉर्म 47 की नाअहल हुकूमत बनाकर लोगों का बेड़ा गर्क कर दिया गया, हर चीज़ तबाह हो चुकी है। तो लिहाजा 8 फरवरी को उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर बिलखुसूस जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो इसके ऊपर भरपूर जो है वो एहतजाज करेंगे, जिसको ब्लैक डे का नाम दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें इमरान खान जो हैं वो टस से मस नहीं हो रहे। इमरान खान डबल डाउन कर रहे हैं। इमरान खान को कहा जा रहा है कि 10 दिन के लिए चुप कर दें, कुछ अरसे के लिए चुप कर दें, खामोशी इख्तियार कर लें, चीज़ें ठीक हो जाएँगी। लेकिन इमरान खान ऐसा नहीं कर रहे। अब इमरान खान ऐसा क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि इमरान खान वेल अवेयर हैं हर उस चीज़ के साथ कि यहाँ पे जो यूएनओ का वफ़द आया हुआ था, उन्होंने किन-किन लोगों से मुलाकात की और जिन लोगों से मुलाकात की, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट लोग थे, उनसे मुलाकात की। उसमें मरियम नवाज़ शरीफ थीं, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, चीफ़ जस्टिस थे, उसके बाद डार साहब थे। वो ये सारे लोग जो हैं इनके साथ मुलाकात की। अगर उसमें एक भी पॉज़िटिव जुमला या एक भी ऐसी चीज़ होती तो पाकिस्तान का मीडिया ढोल पीट रहा होता, वो जनाब धमालें डाल रहा होता और बड़ी-बड़ी छोड़ रहा होता कि ये हो गया, यूरोपियन यूनियन के वफ़द ने ये कह दिया, वो कह दिया। क्योंकि दूसरी तरफ वो जो अमेरिका से बिज़नेसमैन आया हुआ था, उसका आपने देखा कि इन्होंने कैसे उसको ट्रंप का दोस्त और उसके बेटे का बिज़नेस पार्टनर और पता नहीं क्या-क्या और कितने बिलियन की इन्वेस्टमेंट आ रही है, ये सारी इन्होंने बातें की। तो बज़ाहिर यही लग रहा था कि यूरोपियन यूनियन जो है, उन्होंने जो अपना मैसेज देना था, वो उन्होंने दे दिया। फिर एक इन्होंने प्रेस रिलीज़ जो जारी की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उसके अंदर इन्होंने जो है होम्योपैथिक टाइप की बातें की। लेकिन जो यूएनओ की तरफ से उनका जो एलामिया आया है, उसके अंदर उन्होंने बिल्कुल क्लियरली बता दिया है कि जी आपका ये जो स्टेटस हमने आपको दिया हुआ है, जिसके ज़रिए आप पाकिस्तान से चीज़ें जो हैं इन तकरीबन 27 ममालिक के अंदर भेजते हैं, वहाँ पे हमने 60% आपको जो छूट दे रखी है, उसका हमने रिव्यू करना है। और रिव्यू के मसले में उन्होंने कहा जनाब उसमें इलेक्शन से लेकर उसमें जनाब ये जो अपना 26वीं आईनी तरमीम है और फिर पीका का जो कानून बनाया गया है और इन सारी चीज़ों पे बात की गई है। और ख़ास तौर पे उन्होंने जो मिलिट्री कोड का मामला चल रहा है, जिस तरह उस तरफ इशारा किया है। अब ये बहुत ही मुश्किल हो गया है कि इमरान खान को ये जो है वो मिलिट्री कोर्ट में उसका ट्रायल कर सकें। अगर पागलपन की हद तक अगर आप सोचते हैं कि ये हुकूमत या करता-धरता ये करना चाहते हैं, तो कम से कम पाकिस्तान को हर साल का 8 अरब रुपए का टीका लगेगा। 8 अरब का मतलब है कि एक शख्स को गिराने के लिए, ऐसे शख्स को गिराने के लिए कि जिसकी लोगों के दिलों के ऊपर हुकूमत है। और ये बताया जा रहा है, किसी ने ये रिपोर्ट किया कि इस चीज़ का इदराक जो है वो आर्मी चीफ ने भी, जो मुलाकात हुई थी पेशावर में, वहाँ पे कहा कि एक पॉपुलर जमात है, सारा कुछ है। तो इस तरह की बातें आ रही थी जो बाद में लोग डिस्कस करते हैं कि उन्होंने कहा कि जी आप अपना फोकस जो है वो
عوام کی طرف رکھیں، آپ پولیٹیکلی اپنے آپ کو موو کریں، لیکن کچھ کنڈیشنز اس میں رکھیں گے کہ عمران خان یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے، یہ نہیں کریں گے، تو لہٰذا یہ پیغام عمران خان کو بھی دیا گیا ہوگا، تو عمران خان نے پہلے بھی انکار کر دیا گیا تھا۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کو پتہ ہے کہ اس وقت حکومت کی اور حکومت کو چلانے والوں کی جو گچی ہے ان کے ہاتھ میں آئی ہوئی ہے۔ ادھر سے آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کے اندر سے بھی اس طرح کی آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہاں پہ بھی کل 2 کویسچن ایک صحافی نے کویسچن لکھ کے بھیجا تھا، اس کا جواب جو ہے وہ بھی ڈفرنٹ آیا ہے، جو اس سے پہلے بائیڈن کے دور کے اندر جس طرح کا جواب آتا تھا ہومیوپیتھک وہ نہیں تھا۔ وہاں پہ پاکستان کے اندر جو حالات ہیں، جو پاکستان کے اندر الیکشن کا معاملہ ہے، عمران خان کی صرف گرفتاری نہیں، تمام جو پولیٹیکل پریزنر ہیں ان سب کو لے کے انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے اندر اور پاکستان کے علاوہ جتنے بھی جہاں ملکوں کے اندر اس طرح کی بے ضابطگی ہیں، جہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، ہم اس کو بڑا سیریسلی لیتے ہیں اور اس کے اوپر بات ضرور ہوگی۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ پہلے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اندر کہا جاتا تھا کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں یہ ہو رہا ہے وہاں پر ہم پاکستان کے اندر بھی اگر ہو رہا ہے تو ہم ایسا ہی کریں گے، لیکن اس دفعہ پاکستان کو رکھ کے باقی ملکوں کی مثال دی گئی ہے، تو اس سے آپ سمجھ لیں کہ اشارے وہاں سے بھی آ رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جی عمران ریاض کے معاملے کے اندر۔ عمران ریاض سب کو پتہ ہے کہ ہم نے سب سے پہلے یہ خبر بریک کی تھی کہ عمران ریاض جب ہیتھرو پہ اترے تھے تو اس سے چند منٹ بعد جو ہے یہ خبر میں نے وہیں پہ سڑک پہ کھڑے ہو کر انفارمیشن جو ہے وہ بتائی تھی کہ عمران ریاض جو ہیں وہ لندن پہنچ گئے ہیں۔ اب عمران ریاض جب سے پہنچے ہیں اس کے بعد بہت ساری اور چیزیں ساتھ چل رہی ہیں۔ عمران ریاض نے کل اپنا ایک انٹرویو دیا 2-3 صحافیوں کو، اس کے اندر انہوں نے تھوڑا سا چیزوں کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ کچھ انفارمیشن میرے بارے میں یا کچھ باتیں ہوئی، بعض اوقات انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، وہ میرے دوست ہیں، بھائی ہیں، یہ وہ محمد سلمان جو ہیں، سلمان احمد جو ہیں ان کے بارے میں بات کر رہے تھے اور کچھ دیگر لوگوں کے بارے میں بات کر رہے تھے، لیکن بعد میں جو سلمان احمد ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کر دیا اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے ایک قسم کا چیلنج کہہ لیں آپ یا ایک قسم کا آرڈر کہہ لیں، انہوں نے کہا کہ میں عمران ریاض کو 72 گھنٹے کا ٹائم دے رہا ہوں، یہ اس میں تقریباً آپ اب 15-20 گھنٹے کم کر لیں، تو اتنا میں ٹائم دے رہا ہوں کہ عمران ریاض ہمارے ساتھ جو ہے وہ اسپیس پہ آئیں اور آ کے اپنی کہانی بتائیں اور ہمارے ساتھ آ کے جو ہے چیزوں کو ڈسکس کریں۔ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو پھر 72 گھنٹے بعد میں اپنی سائڈ کی جو سٹوری ہے وہ پبلک کر دوں گا، وہ میں بتا دوں گا۔ اب سمجھ یہاں پہ یہ نہیں آتی کہ ایسی کیا گفتگو ہو سکتی ہے، ایسی کیا سٹوری ہو سکتی ہے، کیونکہ جو ایک ٹویٹ عمران ریاض نے کیا تھا اس کے اندر عمران ریاض نے سلمان احمد کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ سلمان بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے آپ سے گفتگو کی، میں نے آپ سے بات کی، لیکن آپ کی وجہ سے میں اور میری فیملی ایک دفعہ پھر جو ہے وہ خطرات سے جو ہیں وہ خطرات ہمارے لیے پیدا ہو گئے ہیں۔ تو یہ بات تو انہوں نے پہلے بھی کر دی تھی، تو اوبیسلی یہاں کہیں نہ کہیں عمران ریاض کی گفتگو ضرور ہوئی ہوگی، وہ آفر سلمان احمد نے کروائی یا پھر وہ عمران ریاض نے کی، یا جو بھی ہے وہ کہتے ہیں کہ جب بندہ ڈوب رہا ہوتا ہے، جب بندہ کچھ ایسی حالت میں ہوتا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ شاید اس کی موت ہو جائے تو وہ تنکے کا سہارا بھی ڈھونڈتا ہے۔ تو کسی بھی صورت میں آپ دونوں اینگلز میں دیکھ لیں کہ اگر سلمان احمد نے کرائی یا پھر عمران ریاض نے بات کی تو ایسی سچویشن میں باتیں ہو جاتی ہیں۔ اب پتہ نہیں سلمان احمد جو ہیں اس کے اندر سے کیا نکالنا چاہتے ہیں۔ تو اب بہت سارے لوگ ہیں جو عمران ریاض کو لے کر بھی باتیں کر رہے ہیں اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں عمران ریاض کے ساتھ ہیں۔ اس کے اوپر عمران ریاض نے بھی جواب دیا ہے، اور عمران ریاض نے ٹویٹر کے اوپر جواب نہیں دیا، ان کا جو آج کا وی لاگ تھا اس کے اندر انہوں نے کچھ باتیں کی۔ انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا تھا، میں سمجھتا تھا لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں، لیکن مجھے پتا لگا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مجھ سے نفرت بھی کرتے ہیں، وہ میرے خلاف بھی ہیں، تو مجھے یہ دیکھ کے اچھا لگا اور میں یہ کام کرتا رہوں گا اور میں ایسے کام کرتا رہوں گا کہ ان کو میں تکلیف پہنچاتا رہوں گا، یعنی کہ جو مجھ سے نفرت کر رہے ہیں یا جو میرا کام ہے وہ میں کرتا رہوں گا۔ ایک تو یہ ان کا پیغام تھا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے بڑی مصیبتیں سے ہی، میں کتنے مہینے جو ہیں وہ بند رہا، میں اغوا رہا، یا جب بھی میں جیل جاتا تھا میں واپس آتا تھا تو میں اپنے کام پہ فوکس کرتا تھا، میں اپنا کام کرتا تھا، تو میں اپنا کام کرتا رہوں گا اور میں اپنی جو ڈسٹریکشن ہے وہ میں اپنے آپ کو نہیں کروں گا، جو آپ نے کرنا ہے یا جو آپ کے دل میں ہے وہ آپ کہتے رہیں۔ تو یہ در حقیقت سلمان احمد صاحب کو پیغام تھا کہ آپ نے 72 گھنٹے بعد اگر کوئی بات کرنی ہے یا جو بھی آپ نے آ کے بتانا ہے آپ اپنے سائڈ کی سٹوری بتا دیں، میں جو ہے اس مسئلے میں فی الحال کوئی بات نہیں کروں گا۔ مجھے تو جو بظاہر سمجھ آئی ہے عمران ریاض کی وہ یہی بات ہے۔ بہرحال پھر وہی بات ہے کہ اس وقت جو ملک کے اندر حالات ہیں، عمران ریاض جو ہیں ان کی بھی بڑی قربانیاں ہیں، سلمان احمد بھی عمران خان کے بڑے
पुराने साथी हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग हैं यहाँ पर जो अपना बहुत ज़्यादा नुकसान करके, अरबों का नुकसान करके, अपनी फैमिली को तबाह करके, और वो लोग सफ़र कर रहे हैं सिर्फ़ इमरान खान और पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ़ लॉ की हाकिमियत हो जाए, उसके लिए कर रहे हैं। तो सबको मिल-जुल के अपने गोल की तरफ जो है वो निशाना रखना चाहिए। बाय इधर-उधर जाने से मेरा नहीं ख़्याल कि इससे कुछ हासिल होगा। अलबत्ता इमरान रियाज़ ने जो कासिम सूरी हैं, उनका शुक्रिया अदा किया और उनको सराहा, और अपने जो इंटरव्यू में भी उनका ज़िक्र किया, ट्वीट में भी उनका शुक्रिया अदा किया, जिसके ऊपर कासिम सूरी जो हैं उन्होंने कहा कि आप हमारे भाई हैं, आप मुल्क का एहसासा हैं, और मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया एक भाई दूसरे भाई के लिए करता है। और उसके उन्होंने फिर अपने पख्तूनों के, अपने कबीले का कासिम सूरी ने शुक्रिया अदा किया, अफ़गानिस्तान के कुछ लोगों का किया, जिससे जो मैंने पहले खबर दी थी कि अफ़गानिस्तान के रास्ते कहीं न कहीं इमरान रियाज़ जो हैं निकले होंगे, उस बात की भी तस्दीक होती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इस वक़्त चल रही हैं सोशल मीडिया के ऊपर। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहें मेरा चैनल हिटलिस्ट बाय अमजद चौधरी।